अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रूहानी वज़ाइफ चैनल की जानिब से तमाम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। रूहानी वज़ाइफ चैनल आपके लिए आज हर मुश्किल में काम आने वाला एक ऐसा अमल लाया है। अगर आप इस वजीफे को फ़कीर भी पढ़ेगा तो एक हफ्ते के अंदर अंदर दौलतमंद हो जाएगा। इस वजीफे को करने वाले का बच्चा बच्चा आज करोड़पति है। अल्लाह पाक इस वजीफे की बरकत से आपका घर रिज़्क से भर देगा। तमाम परेशानियों और मुश्किलात का बहुत ही खास और अनमोल वजीफा आज आपकी खिदमत में लेकर मैं हाजिर हुई हूँ। आज का वजीफा आपके साथ में शेयर करूंगी। उससे पहले मैं अपने तमाम नए आने वाले व्यूअर्स से गुजारिश करती हूँ जो अभी भी हमारे चैनल पर नए आए हैं कि हमारा चैनल रूहानी वज़ाइफ को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ दिए बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक सबसे पहले और बआसानी पहुंच सके। रूहानी वज़ाइफ के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, वजीफा शुरू करने से पहले आज आपको एक ऐसा मैं दरूद पाक बताऊंगी कि इस दरूद पाक की सबसे बड़ी खासियत यह है कि हर वो काम जिसमें मौत का खतरा हो, मसलन फौज का महाजे जंग पर जाना, पहाड़ी इलाकों में सुरंगें बनाना, गोताखोरी, ड्राइंग वगैरह, या आप कोई घर का काम कर रहे हैं या आप कोई कहीं पर किसी जगह पर गए हैं तो आप चाहते हैं कि सही सलामत घर वापस आ जाएं, तो ये दरूद पाक घर से निकलते वक्त सिर्फ आपने 90 मरतबा पढ़ लेना है। या आपके बच्चे जब स्कूल जाते हैं तो आपने पढ़कर उन पर दम कर देना है। इंशाल्लाह एक तो वो हर कदम पर उनको कामयाबी मिलेगी, हर इम्तिहान में कामयाबी मिलेगी, उनका अच्छा रिजल्ट आएगा। दूसरा, हर खौफ व खतर से पाक वो घर आ जाएंगे। आपके बच्चे, आपके शौहर या भाई या वालिदैन में से कोई भी घर से बाहर निकलता है या आप खुद घर से बाहर निकलते हैं, आपको किसी चीज का खतरा है तो आप उन पर ये पढ़कर दम कर दें। इसके अलावा वो इलाके जहाँ पर सैलाब, आतिशफशानी, ज़लज़ले वगैरह का खतरा रहता हो, वहाँ के मकीन अगर इस दरूद पाक की कसरत करें तो इन तमाम आफात से महफूज रहेंगे। इसके अलावा वो इलाके जहाँ पर वो लोग जो कि गुर्बत का शिकार हैं, घर से बाहर निकलते हैं सुबह के वक़्त रोज़ी की तलाश में, रोज़ी रोटी की तलाश में घर से बाहर निकलते हैं कि हमें बेहतरीन अच्छा रोज़गार मिल जाए, तो वो ये दरूद पाक पढ़ें। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल इस दरूद पाक की बरकत से उनकी उम्र भी दराज होगी, दुश्मन पर फतह भी नसीब होगी और इतना रिज़्क मिलेगा, रखने को जगह कम पड़ जाएगी। तो आपने क्या करना है, इस अमल को हर जुम्मे वाले दिन या घर से निकलने से पहले 101 मरतबा आपने इस दरूद पाक को पढ़ना है। इस तरह से पढ़ना है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा रब्बुनल हय्युल क़य्यूम सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल करीम। बहुत ही खास दरूद पाक है, स्पेशल आपके लिए लेकर मैं हाजिर हुई हूँ। बहुत ही ज़्यादा खास ये अमल है। आप इस दरूद पाक को खुद भी पढ़ना है और ज़्यादा से ज़्यादा बहन भाइयों के साथ शेयर करना है। इस दरूद पाक को अच्छे से याद कर लें और आज के वजीफे में आपने यही दरूद पाक पढ़ना है। इसके अलावा और कोई दरूद पाक नहीं पढ़ना। इस दरूद पाक को आप स्क्रीनशॉट ले लें, लिख लें कहीं पर, या आप इसको याद फरमा लें। इंशाअल्लाह इस दरूद पाक की बहुत ज्यादा फजीलतें और बरकतें आपको मिलने वाली हैं। तो आज का जो मेरा वजीफा है वो रिज़्क की तंगी का वजीफा है। आजकल देखें हालात किस कदर तंग हो गए हैं, छोटी छोटी चीज लेना खरीदना भी बहुत ज्यादा मुश्किल हो चुका है। हम कोई चीज खरीद नहीं सकते हैं। हम रिज़्क की इस कदर तंगदस्ती का शिकार हैं। महीने में तनख्वाह मिलती है, सैलरी मिलती है, लेकिन चंद ही दिनों में खत्म हो जाती है। रिज़्क में इस कदर बेबरकती है, एक हाथ में पैसा लेते हैं और दूसरे हाथ से उड़ा देते हैं, लेकिन आने जाने का पता नहीं चलता। घर की ज़रूरियात भी पूरी नहीं हो पाती हैं, बच्चों की तालीम, घर के अखराजात और इसके अलावा अद्वियात वगैरह, घर का सारा सर्कट वगैरह चलाना एक शख्स के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो उसके लिए अगर आप इस अमल को लगातार करना शुरू कर देंगे, बल्कि अपना इस पे आप अकीदा बना
لیں گے، یقین بنا لیں گے، مکمل اس کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں گے، تو اس وظیفے کی برکتیں آپ پر بہت زیادہ ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گی، اور آپ اس وظیفے کی برکت سے اتنا کچھ پا لیں گے کہ آپ کا گھر رزق سے بھر جائے گا، آپ کو کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہوگی، تنگی نہیں ہوگی، اور اس وظیفے کے کرنے والے کے گھر کا بچہ بچہ رزق کی تنگ دستی کا جو شکار ہے وہ باہر آ جاتا ہے، تنگ دستی ختم ہو جائے گی، اور آنے والی آپ کی 7 نسلیں بھی بیٹھ کر کھائیں گی۔ کیسے آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، آج کی ہماری ویڈیو شروع سے لے کر آخر تک دیکھیں، بہت ہی خاص ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، اس وظیفے کا جو خاص وقت ہے وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی۔ تو آپ نے اللہ پاک کے 2 ناموں کا یہ عمل کرنا ہے۔ اللہ پاک کے 2 نام ہیں، یا حیو اور یا قیوم، یا حیو اور یا قیوم، یہ 2 نام آپ نے اس 2 ناموں کا آپ نے وظیفہ کرنا ہے۔ یا حیو یا قیوم کی بہت زیادہ برکت ہے کہ حی وہ ذات ہوتی ہے جس پر میں زندہ رہنے کی قوت نفس بنفس موجود ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی تمام صفت حی کے متعلق یہ وظیفہ ہے اس کا، اور جو کوئی اس کو پڑھتا ہے اس کا دل ہمیشہ زندہ رہتا ہے، ہمیشہ تندرست رہنے کے لیے، تندرستی قائم رہنے کے لیے، اور اللہ پاک اس شخص کو ہمیشہ نعمتوں سے فائدہ دیتا ہے، رزق کی تنگی اس کی ہمیشہ کے لیے دور ہو جاتی ہے، اگر بیمار پڑے تو صحت مند ہو جاتا ہے، اور اگر کوئی محتاج پڑے تو اس کی محتاجیاں دور ہو جاتی ہیں، تنگ دست پڑے تو تنگ دستیاں اس کی ختم ہو جاتی ہیں، بیمار پڑے تو وہ صحت یاب ہو جائے گا، اگر کوئی خاص حاجت کو دل میں رکھ کر پڑے گا تو اس کی وہ حاجت بھی پوری ہو جائے گی۔ تو آپ نے وہ وظیفہ جو کہ بہت ہی خاص ترین ہے، کس طرح سے آپ نے کرنا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ دن کے کسی بھی حصے میں آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کو روشنی میں کریں گے، دن کی جب سورج بلند ہو جائے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، پیر کے دن، آج کے دن آپ نے یہ عمل کرنا شروع کرنا ہے، اگلے پیر تک آپ نے عمل کرتے رہنا ہے۔ آپ نے ایک پیر سے لے کے اگلے پیر تک 1000 مرتبہ یا حیو یا قیوم، سب سے پہلے میں نے جو آپ کو پہلے درود پاک بتایا ہے وہ آپ نے پڑھ لینا ہے۔ وہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے یا حیو یا قیوم کو 1000 بار پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ عز و جل ادھر آپ وظیفہ کریں گے، ادھر آپ کی حاجتیں پوری ہونا شروع ہو جائیں گی۔ 1000 بار آپ نے بس یہ عمل کرنا ہے، اور اول آخر آپ نے یہ درود پاک پڑھنا ہے، اللہم ربنا الحی القیوم صلی وسلم علی سیدنا محمد النبی الکریم۔ یہ درود پاک آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، چاہے تو 50 مرتبہ کر کے پڑھ لیں، چاہے تو آپ اس کو شروع میں صرف 100 مرتبہ پڑھ لیں، آخر میں صرف 100 مرتبہ، یعنی ٹوٹل 100 کی تعداد میں آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اور درمیان میں آپ نے یا حیو یا قیوم کو 1000 بار پڑھنا ہے۔ ایک پیر سے لے کے اگلے پیر تک آپ اس عمل کو کریں گے، اور آپ دیکھیں گے اللہ پاک نے آپ کے لیے رزق کے تمام دروازے کھول دیے ہیں۔ تو مزید وظائف کے لیے روحانی وظائف چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، 20 بار درود پاک پڑھ کے نیچے ڈن کا میسج کر دیں، انشاءاللہ آپ کو اجازت دے دی جائے گی۔